बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ। 16 जुलाई 2025 बुध का दिन बड़ी अहम तरीन खबरें लेकर आपकी खदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहली खबर पर आज हमने बात करनी है कि भारत एक बार फिर से अपनी नापाक साजिशों से, अपनी गंदी हरकतों से और अपनी दहशत गर्दाना सोच से बाहर नहीं निकला, और वो आज एक बार फिर से उसने जो हमला किया है और जो इस वक्त बलूचिस्तान से इंतहाई तशवीशनाक जो खबरें आ रही हैं, यकीन करें उसने इस वक्त दिल छलनी करके रख दिया है। उसने इस वक्त जो है वो रोंगटे खड़े कर दिए हैं। जो विजुअल्स इस वक्त बलूचिस्तान से सामने आ रहे हैं और जो खबरें आ रही हैं वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। बलूचिस्तान की सूरत हाल तो आपके सामने रखनी है कि भारत किस कदर इस खतरनाक नहज तक जांच पहुंचा है कि अब एक बार फिर से बराह रास्त जंग का खतरा पैदा हो चुका है। ये क्या डिटेल्स हैं, ये क्या खबरें हैं, ये तो तमाम डिटेल्स और एनालिसिस जो है आपके सामने रखना बहुत जरूरी है। और दूसरी जानिब इसराइल की तरफ से जो इस वक्त खत्ते में सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक तरीन हमला किया गया है, वजारत दिफा, फौजी हेडक्वार्टर, सदारती महल, सबको उड़ाकर रख दिया गया है, सब निशाने बनाए गए हैं। ये क्या खबर है कि इस वक्त अब तक का सबसे बड़ा हमला इसको क्यों किया कहा जा रहा है, और अब की बार कौन सा शहर और कौन सा मुल्क जो है वो निशाना बनाया गया है, ये तमाम डिटेल्स और तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, कल भी मैंने आपको ये खबर दी थी कि शाम में इसराइल की जानिब से एयर स्ट्राइक्स की जा रही हैं। उनके दारुल हुकूमत में बाकायदा तौर पर कॉन्टीन्यूसली जो है वो ड्रोन अटैक्स भी किए जा रहे हैं। अब अल जज़ीरा की जानिब से ये रिपोर्ट किया गया है, जो दमिश्क शाम का दारुल हुकूमत है, यानी कि किसी भी मुल्क के दारुल हुकूमत को निशाना बनाना बहुत मुश्किल होता है। पाकिस्तान और इंडिया की जंग में ये नहीं हुआ कि इंडिया ने इस्लामाबाद पर हमला कर दिया और पाकिस्तान ने न्यू दिल्ली के ऊपर हमला कर दिया। खुसूसी तौर पर जो है वो जो फौजी तनसीबात थी उनको निशाना बनाया गया था, और भारत की तरफ से तो हमारी सिविलियन आबादियों को भी निशाना बनाया गया, जो वो हमेशा से दहशत गर्दियां करता है और करता आ रहा है, वो तो उससे बात नहीं आएगा। लेकिन अब जो अल जज़ीरा कहता है कि ह्यूज एक्सप्लोजन वर सीन इन दमिश्क एज इजराइल बॉम्ब सीरिया डिफेंस मिनिस्ट्री ड्यूरिंग अ लाइव अल जज़ीरा ब्रॉडकास्ट नियर पे। अब वो कहते हैं कि इस्राइली फौज ने शामी दारुल हुकूमत पर शदीद फ़िज़ाई हमलों में शामी वज़ारत दिफा की इमारत को निशाना बनाया है। अब न सिर्फ शामी वज़ीर दिफा जो है उनको निशाना बनाया गया, बल्कि जो उनका GHQ है, जो उनका जनरल हेडक्वार्टर है, उसको भी तबाह बर्बाद इस वक्त जो इसराइल ने करके रख दिया है। वहां पर भी हमले किए गए हैं, और GHQ के बहुत ही करीब जो है उनका सदारती महल भी है, उसके गेट के पास जो है, उनके बिल्कुल करीब जो है, वहां पर भी इसराइल ने वार्निंग अटैक्स किए हैं। तो यहां तक कि ये खतरनाक सूरत हाल जो पैदा होती हुई दिखाई दे रही है, जिस पर इसराइली फौज से कह रही है कि हम चंद दिन के लिए शाम में जंग करने की तैयारी कर रहे हैं। कल की खबर आ रही थी कि सीज फायर हो चुका है। जो ड्रूज फाइटर्स हैं वहां पर, वो और सीरियन आर्मी जो मुकामी फौज है, वो एक दूसरे के आमने सामने, और ड्रूज फाइटर्स जो है ना सिर्फ शाम में रहते हैं बल्कि इसराइल में रहते हैं। उनका मुआहिदा हो चुका है और ये इसराइल के साथ इनके बड़े गहरे मुनासिब भी हैं। और ड्रूज फाइटर्स जो हैं वो जब वो और सीरियन आर्मी एक दूसरे के आमने सामने है, तो फिर इसराइल जो है वो इस लड़ाई के अंदर क्यों छलांग लगा रहा है। अब आप जानते हैं कि इस नेतन्याहू जो है उनकी इस वक्त वजारत उस्मा जो है वो खतरे के अंदर पड़ चुकी है, उनका इक़्तिदार खतरे में पड़ चुका कि उनके इत्तेहादी जो है वो धड़ाधड़ मुस्ताफी होने जा रहे हैं। अब ये नेतन्याहू की सर्वाइवल की जंग है। वो सिर्फ सर्वाइव करने के लिए दमिश्क के ऊपर हमले कर रहे हैं, वो ईरान पर अटैक्स करने की तैयारियां कर रहे हैं कि उस चीज से थोड़ा सा ध्यान जो है वो हटे, और वो इस वक्त आलमी जंगें छेड़ने की पोजीशन में आ चुके हैं, जिस तरह से वो ग्रेटर इसराइल के मनसूबे के ऊपर जो है वो काम कर रहे हो। तो अब शाम के हवाले से मजीद क्या खबरें आ रही हैं कि गैर मुल्की खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक अल जज़ीरा ये कहता है कि अरब मीडिया की बराह रास्त नशरियात में इसराइली फ़ज़ाई हमलों के नतीजे में होने वाले नुकसान को देखा भी जा सकता है, जो विजुअल्स आ रहे हैं। और फिर इसराइल की जानिब से दमिश्क में सदारती महल के करीब भी फ़ज़ाई हमले किए गए हैं, और शामी सरकारी खबर रसाई एजेंसी जो है वो ये बता रही है कि दमिश्क पर इसराइली हमलों में मुतअद्दिद अफराद हलाक और जख्मी हुए हैं। तहम खबर रसाई एजेंसी के मुताबिक इस हवाले से तादाद जो है वो नहीं बताई जा रही, लेकिन वहां पर बहुत सारे लोग जो हैं वो सैकड़ों के एतबार से लोग वहां पर जो है वो शहीद भी हो रहे हैं और जख्मी भी हो रहे हैं। और फिर इसराइल जो है वो इस हवाले से अपनी तैयारियां मुकम्मल किए हुए, और वो कह रहा है कि हम चंद दिन के लिए इस जंग के अंदर कूद चुके हैं और हम उसकी मुकम्मल तौर पर तैयारियां कर रहे हैं, और ये ड्रोन अटैक्स जो हैं वो कॉन्टीन्यूसली जो है वो अब जारी भी रहेंगे। तो अब ये इस शाम के हवाले से खबर जो है वो मैंने आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखी। और फिर दूसरी जानिब अब आ जाए कि जो बलूचिस्तान के अंदर एक बड़ा लज्जात देने वाला वाकया पेश आया,
اور جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ فتنۃ الہندوستان، جس کو بھارت جو ہے وہ ٹیرر فائننسنگ کر رہا ہے، بھارت یہاں تک کہ ڈرونز بھی ان کو پرووائڈ کرتا ہے، اور پھر میں نے آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ جو افغان طالبان ہیں ان کو کس طرح سے اس کے اندر استعمال کیا جا رہا ہے، کس طرح سے افغانستان کی سرزمین کو استعمال کیا جا رہا ہے بھارت کی جانب سے کہ وہ پراکسیز وار کے اوپر اتر آیا، اور پراکسیز کے ذریعے وہ پاکستان کی فورسز کے اوپر حملے کر رہے ہیں، وہ سویلینز کے اوپر حملے کر رہے ہیں، وہ جو ہے وہ جناب قومیت کی بنا پر اس وقت یہ بلوچستان میں خطرناک ترین لڑائی جو ہے وہ اس وقت چھڑ چکی ہے، خطرناک ترین جنگ چھڑ چکی ہے۔ 2 دن پہلے بھی واقعہ رپورٹ ہوا کس طرح سے پنجابیوں کو بسز سے اتار کر ان کو شہید کیا گیا، 9 لوگوں کی تعداد بتائی گئی کہ ان کو 9 سے 12 کے قریب جو ہیں بتایا گئے کہ ان کو وہاں پر شہید کیا گیا۔ فتنۃ ہندوستان وہاں پر آپریشنز کر رہے ہیں، لیکن فوج کی طرف سے بھی باضابطہ طور پر جو وہاں پر فیصلہ کن آپریشن شروع ہو چکا ہے، جو وہاں پر فتنۃ ہندوستان کا قلع کامہ کیا جا رہا ہے، آپ اس کو بھی رد نہیں کر سکتے۔ اب جو خبر آ رہی ہے، قلات کے قریب مسافر کوچ پر فائرنگ اور دستی بم حملہ ہوا ہے، جس میں 3 مسافر جو ہیں وہ جناب جاں بحق ہو چکے ہیں۔ پولیس حکام کے مطابق مقامی ٹرانسپورٹ کمپنی کی مسافر کوچ کراچی سے کوئٹہ آ رہی تھی، اور جب یہ قلات کے علاقے میں پہنچتی ہے تو وہاں پر قریبی پہاڑیوں پر چھپے جو مسلح گروہ ہے، یعنی کہ فتنۃ الہندوستان، جو پاکستان کی فورسز کے اوپر بھی حملے کر رہا ہے، ان پر بھی اٹیکس کیے جا رہے ہیں، اور پھر سویلینز جو ہیں یعنی کہ پنجابیوں کو بھی وہاں سے بسز سے اتار کر شہید کیا جا رہا ہے۔ تو ان مسلح افراد نے کوچ کو روکنے کی کوشش کی، اور ڈرائیور کے کوچ نہ روکنے پر مسلح افراد نے کوچ پر فائرنگ شروع کر دی، اور ساتھ ہی انہوں نے دستی بم بھی پھینکا، جس کے نتیجے میں بتایا جا رہا ہے کہ 3 مسافر جاں بحق ہو چکے ہیں، جبکہ 12 افراد اس وقت زخمی ہوئے ہیں جو اب تک رپورٹ ہوا ہے، اور لاشوں اور زخمیوں کو DHQ ہاسپٹل جو ہے وہ منتقل کر دیا گیا ہے، جہاں ایمرجنسی نافذ کر کے ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف کو طلب کر لیا گیا ہے۔ ہاسپٹل حکام کے مطابق زخمی مسافروں میں سے 2 کی حالت جو ہے وہ تشویشناک بتائی جا رہی ہے، اور واقعے کے بعد پولیس اور FC نے ملزمان کی تلاش کے لیے علاقے میں سرچ آپریشن جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ اب ظاہر ہے علاقے کو کارڈن آف کیا گیا ہے، وہاں پر سرچ آپریشن شروع ہو چکے ہیں، جس طرح سے فتنۃ ہندوستان جو ہے وہ پاکستان کے اوپر اٹیکس کر رہا ہے۔ ظاہر ہے یہ پراکسیز کے ذریعے بھارت ان کے پیچھے ہے، بھارت ان کو ڈرون بھی پرووائڈ کرتا ہے، ان کی ٹیرر فائننسنگ بھی کرتا ہے، افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، اور یہاں تک کہ یہ بھی فیصلہ ہو چکا ہے کہ جو دہشت گرد جو ہیں وہ افغانستان کی سرزمین سے آتے ہیں پاکستان، اور پھر اپنے آپ کو سیف ہیون میں لے جانے کے لیے وہ دوبارہ سے بارڈر کراس کر کے افغانستان چلے جاتے ہیں۔ اب یہ فیصلہ ہوا ہے کہ وہ دہشت گرد جو بارڈر پار ہوتے ہیں، یہاں سے بارڈر کراس کرتے ہیں، اب ان کے گرد بھی گھیرا تنگ ہوگا، ان کو بھی چن کر جو ہے وہ ان کے ٹھکانوں پر ان کو تباہ کیا جائے گا، کیونکہ بارڈر پار سے جب ہمارے خلاف سرزمین استعمال ہو رہی ہے، دہشت گرد وہاں سے آ رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی پاکستان کی فوج نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب افغانستان کی سرزمین میں گھس کر بھی جو دہشت گرد پاکستان کے اوپر اس طرح کے اٹیکس کرتے ہیں، اب ان کا قلع جو ہے وہ کما کیا جائے گا۔ لیکن یہاں پر جو افسوسناک جو خبر ہے جو مجھے بتانا بھی چاہیے آپ کو، کیونکہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ اس وقت اپنی گرمی کی چھٹیاں منانے پاکستان سے باہر ہیں، اور بلوچستان میں جس طرح سے کیا ہوا کیوں بھائی جان اس پہ تو بات کرنی چاہیے، چلو نہیں کرتے۔ اور پھر دوسری جانب بلوچستان کی حکومت کا اس پر موقف بھی سامنے آ چکا ہے، اور ترجمان حکومت بلوچستان شاہد رند جو ہیں انہوں نے واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے یہ بتایا ہے کہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے IG پولیس اور ایڈیشنل سیکرٹری داخلہ سے واقعے کی رپورٹ جو ہے وہ بھی طلب کر لی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ظاہر ہے پاکستان کی فورسز نے پہلے بھی جو آپریشن کیا، جو 9 سے 12 کی تعداد بتائی گئی کہ اس میں بھی یہ جو پنجابیوں کو بالخصوص وہاں پر مارا گیا، ان کو ہلاک کیا گیا، شہید کیا گیا، اور پھر جو دہشت گرد اس میں ملوث تھے ان کو چن کر جو ہے وہ جہنم واصل کیا گیا۔ بالکل اسی طرح سے اسی طرز کے اوپر آپریشن شروع ہوگا، اور آپریشن تو آلریڈی وہاں پر چل رہا ہے، اور بلوچستان کی کوئی ایک کونا بھی اب دہشت گردوں کی وہ پناہ گاہ نہیں بنے گا، بلکہ دہشت گردوں کو وہاں پر ان کا قلع خامہ کیا جائے گا، اور انشاءاللہ اب اچھی خبریں جو ہیں وہ اگلے ویلاگ میں آپ کے سامنے رکھیں گے بھی کہ کس طرح سے جو دہشت گرد ہیں انشاءاللہ ان کے خلاف جو آپریشن لانچ ہو چکا ہے اس حوالے سے خبریں اگلے ویلاگ میں رکھی جائیں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لئے آپ لازمی ہے رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔